भूख मिटाएंगे, अवामी राज लाएंगे। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने बड़ा ऐलान कर दिया। तानियावाला में इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में जलसे से खिताब में बोले, 300 यूनिट मुफ्त बिजली, किसान और यूथ कार्ड देने का वादा। यूनियन काउंसिल की सतह पर भूख मिटाओ प्रोग्राम का ऐलान। पंजाब की गरीब खवातीन को 30 लाख घर देने की नबीज सुना दी। अस्पतालों में मुफ्त इलाज भी मुमकिन हो सकेगा। खिताब में मजीद बोले, कोई जेल से बचने के लिए इलेक्शन लड़ रहा है, कोई जेल से निकलने के लिए मैदान में मौजूद है। हम महंगाई, गुर्बत, बेरोजगारी कम करने के लिए इलेक्शन लड़ रहे हैं। गरीबों के मसाइल कम, आमदनी दुगनी करेंगे। दुनिया की कोई ताकत अवाम का रास्ता नहीं रोक सकती। पंजाब की गरीब अवाम के लिए हम ना सिर्फ 30 लाख घर बनाएंगे, मगर उस 30 लाख घर का मालिकाना हकूक उन घर के खवातीन को देंगे। साथ साथ आपने मेरा पैगाम हर कच्ची आबादी में पहुंचाना है। फैसलाबाद का हर कच्ची आबादी में पहुंचाए, पंजाब के हर कच्ची आबादी में ये बात पहुंचाए कि पीपी का हुकूमत आएगा, आपका कच्ची आबादी को हम रेगुलराइज करेंगे और वहां भी गरीब अवाम को मालिकाना हकूक देंगे। सर्दी की शिद्दत में सियासत की हिद्दत। तानियावाला में पीपल्स पार्टी का भरपूर पावर शो। पीपी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का पुरजोश खिताब। पंडाल जीए भुट्टो के नारों और पार्टी तरानों से गूंजता रहा। पार्टी परचमों की बहार लगी रही। डीजे पार्टी तराने बजाता रहा, जियाले झूमते रहे। तानियावाला जलसा। पीपी उम्मीदवारों ने टास्क पूरे कर दिए। उम्मीदवार पीपी 110 मास्टर इशफाक बड़े काफिले के साथ जलसागाह पहुंचे। सीनियर नायब सदर शेख इस्लाम दीगर ओहदेदारान और काफिले के साथ जलसे में शामिल हुए। सिटी सदर राणा नईम दस्तगीर बड़ी रैली के हमरा जलसेगाह दाखिल हुए। उम्मीदवार NA 95 उस्मान नवाज बाजवा, PP 98 से उम्मीदवार राणा फराज अनीस ने चकझुमरा से बड़ी रैली की क़यादत की। शोरकोट से मलिक आसिफ याकूब, चौधरी मोहम्मद शहबाज तग्गा की क़यादत में रैली जलसागाह पहुंची। मोहम्मद यूनुस एडवोकेट, मोहम्मद यूसुफ जंगवी, मियां रियासत अली बलोच, गौस खान बलोच भी जियालों के हमरा जलसे में शामिल हुए। जिला फैसलाबाद में नून लीगी उम्मीदवार सामने आ गए। चंद एक के अलावा सबको टिकट जारी। NA 100 से राना सनाउल्ला, NA 102 से आबिद शेर अली टिकट होल्डर। NA 103 से हाजी अकरम अंसारी, NA 104 से राजा रियाज अहमद को टिकट मिला। NA 95 से आजाद अली तबस्सुम, 97 से अली गौहर बलोच को टिकट जारी हुआ। इलावाजी नून लीग ने एक कौमी हल्के NA 109, PP 96 और 127 के लिए उम्मीदवारों का ऐलान न किया। जनावाला से तलाल चौधरी ताहाल टिकट के मुंतज़िर। नवाब शेख वसीर को भी बड़ी हिमायत हासिल। जंग में भी लीगी उम्मीदवार सामने आ गए। मखदूम फैसल साले हयात को NA 108, PP 125 से टिकट जारी। NA 110 से मौलाना आसिफ मुआविया, PP 126 से मेहर असलम परवाना, PP 128 खालिद महमूद सरगाना, PP 129 खालिद गनी, PP 130 अमीर अब्बास और PP 131 से फैसल जब्बाना को नून लीग का टिकट मिल गया। तोबा टेक सिंह में NA 105 से खालिद वड़ाइच, NA 106 से जुनेद अनवार चौधरी और NA 107 से असदुर रहमान चौधरी मुस्लिम लीग नून के टिकट पर किस्मत आजमाएंगे। PP 119 से उकबा वड़ाइच, PP 120 से कदीर आवान, PP 121 से अमजद जावेद, PP 122 अयूब गाधी, PP 123 से नाजिया राहील गुज्जर, PP 124 से कुतुब अली शाह नून लीग के इंतखाबी उम्मीदवार हैं। चिन्योत में NA 93 से सैयद रजा बुखारी, NA 94 से कैसर अहमद शेख नून लीग के टिकट होल्डर बन गए। PP 94 से शाह बहराम बराल, PP 95 से मौलाना इलियास चन्योटी, PP 97 से सकलैन अनवर सिप्रा को टिकट मिला। तोबा टेक सिंह में जमात इस्लामी के टिकट होल्डर्स सामने आ गए। NA 106 से मियां मोहम्मद जुबैर, PP 121 से मियां अरशद जावेद एडवोकेट, PP 122 से राना अताउल्ला उम्मीदवार हैं।
NA105 اور PP 120 سے عطا اللہ حمید، PP 119 سے حافظ نثار جنجوعہ ایڈوکیٹ امیدوار لیگ بن گئے۔ کمالیہ میں عام انتخابات کی گہما گہمی عروج تک پہنچ گئی۔ امیدوار PP 123 چودھری خوشی محمد جٹ کی محلہ بہلول والا آمد، محمد یاسین راجپوت، رمضان راجپوت، اختر کمبو سمیت دیگر نے حمایت کا اعلان کر دیا۔ NA97 میں عائشہ رجب بلوچ کی انٹری سے صورتحال میں تبدیل، مخصوص نشست میں نام نہ آنے پر اپنے دیور علی گوہر بلوچ کے مد مقابل علی گوہر بلوچ مسلم لیگ نون کے امیدوار عائشہ رجب آزاد حیثیت سے الیکشن لڑیں گی۔ فیصل آباد میں سرکاری کالجز کے 884 اساتذہ الیکشن ٹریننگ سے غیر حاضر، لیکچرار اور پروفیسرز کی الیکشن کے لیے ڈیوٹیاں لگائی گئیں۔ ڈائریکٹوریٹ آف کالجز نے غیر حاضر اساتذہ کی دوبارہ الیکشن ٹریننگ کا شیڈیول جاری کر دیا۔ اجازت کے بغیر ملک سے باہر جانے پر MS ڈسٹرکٹ اسپتال جھنگ کو سرنڈر کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی نے ایڈمنسٹریٹر ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی کے طور پر نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ سیکرٹری ہیلتھ کو نیا MS تعینات کرنے کی استدعا۔ فیصل آباد میں احمد ایمپیکس نامی کمپنی کا 218 ملین روپے کا ٹیکس فراڈ، کمپنی نے ٹیکسٹائل، کاٹن ویسٹ اور کیمیکل کے بزنس کی مد میں 1 ارب 44 کروڑ کا کاروبار ظاہر کیا۔ بوکس ریکارڈ کی بنیاد پر 21.8 کروڑ روپے کی ری فنڈز ایڈجسٹمنٹ حاصل کی۔ آڈٹ میں ٹیکس فراڈ پکڑا گیا، FBR نے رجسٹریشن معطل کر دی۔ فیسکو کی بوسیدہ الائنس اموات و حادثات کا باعث، نیپرا رپورٹ میں کرنٹ سے اموات کی وجہ خستہ لائن قرار۔ نیپرا کا فیسکو کو اسٹرکچر پولز کی ناقص خط عملی پر شو کاز نوٹس جاری۔ ایکسائز فیصل آباد نے رواں مالی سال کے دوران 2 ارب 40 کروڑ روپے کا ٹیکس وصول کر لیا۔ جائیدادوں پر عائد پراپرٹی ٹیکس سے سب سے زیادہ 1 ارب 55 کروڑ روپے وصول کیے گئے۔ نئی گاڑیوں، موٹر سائیکلوں اور دیگر وہیکلز کی رجسٹریشن اور ملکیت تبدیل، ٹوکن ٹیکس سے 86 کروڑ روپے ٹیکس آمدن ہوئی۔ جھنگ میں چاول مہنگا ہوگا، رائس ملز میں چاول 250 روپے، عام مارکیٹ میں قیمتیں 320 روپے فی کلو سے بھی تجاوز کر گئیں۔ مڈل عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنے لگے، رواں سال چاول کی پیداوار میں کمی بھی ریکارڈ۔ چنیوٹ میں بھل صفائی، کاشتکاروں کی دہائی، نہروں کی صفائی شروع نہ ہونے سے پانی کی بحالی، زمیندار کہتے ہیں ٹیل کے کاشتکار پانی سے محروم ہیں۔ جھنگ میں تریمو سندھنائی کینال کو بندش کا بھی سامنا، بیشتر نہروں میں بھل صفائی کا عمل شروع نہ ہو سکا، ٹیل کے کاشتکار پانی کی عدم فراہمی پر نالاں۔